अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। एक शख्स दरिया के किनारे एक सायादार दरख्त के नीचे छाँव में बड़े सुकून से लेटा हुआ था। उसने मछली पकड़ने की गरज से दरिया में एक कुंडी डाली हुई थी। घंटे 2, 3, 4 घंटे के बाद कोई एक आध मछली लगती, उसकी डोरी हिलती तो वो उठ जाता। वो मछली को कुंडी से छुड़ाकर अपनी एक टोकरी में रख लेता। एक बहुत ही अमीर शख्स जो उसके करीब ही बैठा हुआ था, वो अपनी फैमिली के साथ दरिया किनारे पिकनिक मनाने के लिए आया हुआ था। वो शख्स उस मछली पकड़ने वाले को बड़ी देर से गौर से ध्यान से उसको ऑब्जर्व कर रहा था। वो देख रहा था कि ये शख्स दरख्त की छांव में सुकून से लेटा हुआ है और इसने कुंडी दरिया में डाली हुई है। उसने कहा, यार ये कितना फारग और कितना फजूल शख्स है। इसने ज़िंदगी में क्या करना है जो एक मछली के लिए पहरों इंतज़ार करता है। मछली फिर भी लगे ना लगे, लेकिन ये आराम से लेटा हुआ है। इसको अपने मुस्तकबिल की कोई फिक्र नहीं। बड़ा अजीब आदमी है। उस अमीर शख्स से रहा ना गया तो वो उठकर उस शख्स के पास गया और उससे कहने लगा कि यार मैं काफ़ी देर से देख रहा हूँ कि तुम इस दरख्त के नीचे छाँव में बड़े सुकून से आराम से लेटे हुए हो। दरिया में तुमने कुंडी डाली हुई है। काफ़ी देर से देख रहा हूँ, मछली भी कोई नहीं फंसी। तुम्हारे पास और कोई काम नहीं। ये तुम क्या काम कर रहे हो? इससे तुम्हें क्या मिल जाता है? उस मछली पकड़ने वाले शख्स ने उस अमीर शख्स से कहा कि ये मेरा रोज़गार है। कभी मछली लग जाती है, कभी नहीं लगती। बहरहाल मेरा यही रोज़गार है। कुछ ना कुछ बन जाता है और मेरी गुज़र औक़ात हो जाती है। उस शख्स ने कहा कि यार तुम एक कुंडी लगाए एक मछली के इंतज़ार में पहरों गुजार देते हो। तुम्हें चाहिए एक बड़ा सा जाल बनाओ, वो जाल फेंको, उसमें ज़्यादा मछलियाँ फंसेंगी। उसने कहा, ज़्यादा मछलियाँ फंसी तो फिर क्या होगा? उसने कहा, तुम उनको बेचकर ज़्यादा पैसे कमाओगे। उसने कहा, ज़्यादा पैसे कमाने से क्या होगा? उसने कहा, ज़्यादा पैसे कमाओगे, जोड़ के कुछ अरसे बाद तुम एक लांच ले लेना, फिर लांच पर बैठकर जाल से मछलियाँ पकड़ना। उसने कहा, फिर? कहते, तुम्हारे पास और मछलियाँ पकड़ने की सलाहियत पैदा हो जाएगी। ज़्यादा मछलियाँ पकड़ने से ज़्यादा पैसे आएंगे, तुम्हारा कारोबार बढ़ेगा, तुम्हारा गुज़र औक़ात बेहतर हो जाएगा। उन पैसों से तुम और लांचें खरीदना और पैसे कमाना, बैंक बैलेंस बनाना, कारोबार को वुसअत देना और खूब दौलत इकट्ठी करना, गाड़ियाँ खरीदना, जो मर्जी करना। फिर चाहे आके इसी दरिया के किनारे बैठ के सुकून से इसी तरह दरख्त की छाँव में कुंडी दरिया में डालकर बैठे रहना। तो वो शख्स मुस्कुराया
اور اس نے اس شخص سے کہا کہ اب تمہارے خیال میں کیا کر رہا ہوں؟ میں وہی خوشی کر رہا ہوں جو تم کہنا چاہتے ہو۔ تو دوستو، ہمیں ضرور کام کرنا چاہیے، ترقی کرنی چاہیے، جتنی مرضی دولت کمانی چاہیے، اپنی آسائشیں اس زندگی میں حاصل کرنی چاہیے، ترقی کرنی چاہیے۔ بے شک گاڑیاں بنائیں، بے شک گھر بنائیں، بے شک کاروبار بنائیں، پلازا، بڑی بڑی بلند و بانگ عمارتیں بنائیں، لیکن ان سب کاموں میں کبھی بھی اپنی ذات کو فراموش مت کریں۔ ان سب کی تلاش میں ہم اپنی ذات کو کہیں بہت پیچھے چھوڑ آتے ہیں۔ اپنی ذات کا خیال رکھیں، اپنے سکون کی خاطر یہ سب کچھ کیجیے گا۔ اگر ان سب چیزوں کے حصول کی خاطر آپ کو اپنا سکون اور اپنی ذات قربان کرنی پڑے، وہ کبھی مت کیجیے گا۔ خوشی آسائشوں میں نہیں، سکون یہ سب کچھ حاصل کرنے میں بالکل نہیں۔ سکون اپنی زندگی سے غیر ضروری چیزوں کو نکال باہر کرنے کا نام ہے۔ کچھ وقت اپنے آپ کو دیجیے، اپنی باڈی کو دیجیے، اپنے آپ کو کہ یہ کیا چاہتا ہے۔ اپنی مرضی سے اٹھیں، اپنی مرضی سے سوئیں، اپنی مرضی سے کھائیں، اپنی مرضی سے گھومیں پھریں، چلیں اس دنیا میں۔ یہی آزادی ہے، اسی میں سکون ہے۔ بہت زیادہ دولت، بہت زیادہ بینک بیلنس، گاڑیاں، محل نما مکان یا آسمان سے باتیں کرتے ہوئے پلازاز اور بلڈنگز کھڑی کرنے میں نہیں۔ ہم ان چیزوں کے حصول کی خاطر اپنا سکون برباد کرتے ہیں، اور پھر جگہ جگہ سکون کی تلاش میں ماتھے رگڑتے پھرتے ہیں، لوگوں کے آگے جھکتے ہیں، آنسو بہاتے ہیں۔ ہمیں پرابلم کی جڑ تک پہنچنا ہے کہ پرابلم ہے کیا، یہ دنیا کیوں بد سکون ہے، بے سکون ہے، بے چین ہے، اضطراب میں مبتلا ہے۔ دراصل ہم بغیر سوچے سمجھے دوڑے چلے جا رہے ہیں، دوڑے چلے جا رہے ہیں۔ ہمیں خود بھی نہیں پتا کہ ہم کہاں جا رہے ہیں، ہم چاہتے کیا ہیں، ہماری منزل کیا ہے۔ بہت ساری دولت اکٹھی کر لینا ہماری منزل نہیں ہے۔ انسان کی اصل ڈیمانڈ جو ہے روٹی، کپڑا اور مکان کے بعد، وہ سکون قلب ہے۔ وہ سکون چاہتا ہے، وہ اطمینان چاہتا ہے۔ اپنے اطمینان کو، اپنے سکون کو دولت اور
یہ دنیا کی خواہشات پر قربان مت کیجیے گا، ورنہ آپ جہنم کی زندگی ہی گزاریں گے، جنت کو ترسیں گے۔ اطمینان پائے ہوئے قلب کو کبھی نہیں پہنچ سکیں گے۔ دھیان کیجیے گا، غور کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس دنیا کی چمک کو خواہ مخواہ اپنے سر پر سوار مت کیجیے گا۔ اس میں آپ کا سکون بالکل نہیں ہے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔